अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद रफ़ीक नवाज़ और आप देख रहे हैं यूट्यूब पर बिज़नेस चैनल। ब्रदर, अगर आप बिज़नेस बढ़ाना चाहते हो, आप बिज़नेस को कामयाब करना चाहते हो, आप बिज़नेस को आगे ले जाना चाहते हो, तो 7 टिप्स इस वीडियो में मैं आपको बता दूंगा। इंशाल्लाह आपका बिज़नेस तरक्की करेगा। पहले नंबर पर, अगर आपको सेल करना नहीं आता तो आप बिज़नेस ना करें, क्योंकि बिज़नेस के लिए सेल करना ज़रूरी है कि आपको आसानी से किसी चीज़ को सेल करना आता रहता हो। अगर आपके पास पैसा बहुत है, प्रॉपर्टी भी आपकी अपनी है, लेकिन आपको किसी चीज़ का सेल करना नहीं आता, आसानी से आगे किसी चीज़ को सेल नहीं कर सकते, तो आप बिज़नेस ना करें। लेकिन एक हल इसका है, आपको सेल करना नहीं आता तो आप सेलमैन रख कर उसको 15-20 हज़ार रुपये माहाना देकर अपने ही प्रोडक्ट को आसानी सेल कर सकते हो। लेकिन बेहतर यह है कि आप खुद सेल करने पे कादिर हो, आपको तजुर्बा हासिल हो। दूसरे नंबर पर, अगर आप बद अखलाक है और आपके अखलाक अच्छे नहीं है तो ये आपके बिज़नेस के लिए अच्छा नहीं है, क्योंकि बाज़ लोग बद अखलाक को देखकर ही उनका बीपी लो होता है, और बाज़ लोग इतना बद अखलाक होते हैं कि लोगों को बाकायदा अमर का सीगा इस्तेमाल करते हैं कि यहाँ से उठो वहाँ बैठ जाओ, और वहाँ से उठो वहाँ बैठ जाओ, ये कर लो वो करो। अगर ये चीज़ें आप में होंगे तो ये चीज़ें आपके बिज़नेस पर बाकायदा तौर पर बुरे असरात मुरतब करेंगे। भाई, बिज़नेस एक ऐसा चीज़ है जिसके लिए अखलाक ज़रूरी है। हुस्न अखलाक बिज़नेस के लिए बहुत ही ज़रूरी है। अगर आप में अखलाक नहीं है तो आपको बिज़नेस के बजाय आपको थानेदार बनना चाहिए या किसी और इदारे में आपको जाना चाहिए। लेकिन ये बात याद रखें कि बद अखलाक बंदा किसी भी इदारे में या किसी भी शोबे में किसी भी कारोबारी लेवल पर कामयाब नहीं हो सकता। यही बद अखलाक होना, उसका ज़वाल उसके लिए नाकामी का सबब बनता है। तीसरे नंबर पर है कि जिस चीज़ की आप बिज़नेस करते हो उसकी प्राइस क्या है, इसकी मार्केटिंग कैसे की जाती है, कस्टमर तक इस चीज़ को कैसे पहुंचाओगे, इस चीज़ पर आपको मुकम्मल तौर पर अबूर हासिल होना चाहिए कि ये चीज़ किस महीने में सस्ता होता है, किस महीने में इस चीज़ का पैदावार होता है, किस महीने में ये चीज़ ख़राब होता है, किस महीने में इस चीज़ का प्राइस बढ़ता है, किस महीने में इस चीज़ का प्राइस घटता है, किस महीने में ये चीज़ आसानी से निकल सकता है, कहाँ पे ये चीज़ वाफर मकदार में मिलता है, कहाँ पे इस चीज़ का ज़रूरत होता है। इन तमाम तर चीज़ों पर आपको अबूर और कंट्रोल हासिल होना चाहिए, तो ये आपके बिज़नेस के लिए फ़ायदा मंद है। चौथी चीज़ है नेटवर्क स्किल, लोगों के साथ मिलना जुलना। इसके बग़ैर बिज़नेस तरक्की नहीं कर सकता। तो अगर आप लोगों के साथ बाकायदा मिलना जुलना है, आपका लोगों के साथ बाकायदा दुआ सलाम है, तो ये आपके बिज़नेस के लिए फ़ायदेमंद है। लेकिन इतना भी नहीं कि इतना लोगों के साथ आपका इतना ज़्यादा दुआ सलाम है कि आप आखिर में ख़ुद बिज़ी रहते हो और बाद में आपके लिए परेशानी का सबब बने। भाई, लोगों के साथ मिलना जुलना आपके लिए ज़रूरी है, लेकिन वो भी अंदाज़े के मुताबिक, हर चीज़ अपने लिमिट और अपने अंदाज़े के मुताबिक अच्छा रहता है। इतना भी ताल्लुकात ज़्यादा नहीं मुनासिब नहीं कि बिज़नेस से आपका तवज्जो हट जाए और ताल्लुकात के पीछे ताल्लुकात हो। पांचवी चीज़ है टाइम मैनेजमेंट। टाइम मैनेजमेंट बहुत ज़्यादा लोगों का इशू है। कस्टमर आपका वेट नहीं करेगा, नवाब बनकर बिज़नेस नहीं किया जाता।
ہر چیز ٹائم سے کیا جاتا ہے۔ اگر آپ یہ سوچ رہے ہو کہ میں شاپ بند کر کے اپنے گھر جاتا ہو یا مثلاً کسی اور کام کے لیے جا رہا ہو تو میرے لیے کسٹمر باقاعدہ ویٹ کرے گا، بھائی ایسے بات کوئی نہیں، کسٹمر کسی کے لیے ویٹ نہیں کرتا۔ کسٹمر وہاں جاتا رہتا ہے جہاں پہ لو پرائز ہو، جہاں پہ سامان اچھا ہو، اچھے کوالٹی کا ہو، تازہ سامان ہو، جہاں پہ سہولیات زیادہ ہو، جہاں پر وافر مقدار میں چیز اویلیبل ہو، جہاں پہ شاپ باقاعدہ اور ہر وقت کھلا رہتا ہے، کیونکہ جدید دور ہے، پریشانی کا دور ہے، مہنگائی کا دور ہے۔ جب وہ لوگ وہاں جاتے ہیں جہاں سہولیات، پرائز اور ہر وقت چیز اویلیبل ہوتا ہے، ٹائم کا ضیاع نہیں ہوتا، وہاں پہ لوگ جاتے رہتے ہیں۔ چھٹی چیز ہے لیڈرشپ۔ مثلاً کوئی کام مشکل ہے، اس کو حل کر کے دکھانا ہے، کوئی خامی ہے اسے نکال کے صحیح لیول پر کام کو لے جانا ہوگا۔ باقاعدہ طور پر لیڈرشپ، مثلاً ایک ٹرین ہے تو ٹرین تو بہت سارا لمبا ہوتا ہے، لیکن اس کو کھینچنے والا اس کا انجن ہوتا ہے۔ اگر بزنس میں بہت سارے لوگ ہیں تو ایک بندہ بزنس میں ایسا ہونا چاہیے جس پہ سارا بوجھ ہو اور بزنس کو باقاعدہ طور پر وہ چلا رہا ہے۔ لیکن اگر بزنس میں بہت سارے لوگ ہیں لیکن اس کا باقاعدہ طور پر لیڈر نہیں تو یہ بزنس کامیاب نہیں ہوتا۔ بزنس میں باقاعدہ طور پر ایک لیڈر ہونا چاہیے جو بزنس پر تمام تر توجہ، تمام تر دھیان دیتا رہتا ہو، تو یہ بزنس انشاءاللہ کامیاب کی طرف جائے گا۔ ساتویں چیز ہے منی مینجمنٹ۔ بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں جو ان کے ساتھ نقد نہیں ہوتا، ان کو باقاعدہ طور پر بعض چیزیں اچھے وافر مقدار میں ملتے ہیں، سستے ملتے ہیں، لیکن ان کے ساتھ نقد نہیں ہوتا، سارا کا سارا پیسہ خرچ کرتے ہیں۔ نقد روکڑا نہ ہونے کی وجہ سے ان کا بزنس ناکام ہو جاتا ہے۔ بعض چیزیں اس کے بزنس میں، بعض پروڈکٹ اس کے بزنس میں اچھے خاصے چل رہے ہوتے ہیں، لیکن نقد روکڑے ہونے کی وجہ سے، نقد نہ ہونے کی وجہ سے وہ پروڈکٹ کو اویلیبل نہیں کر سکتا، جس کی وجہ سے اس کے بزنس پر اثرات مرتب ہو سکتے ہیں۔ بھئی بزنس میں بعض چیزیں مہینے میں 100 نکلتے ہیں اور آپ کے پاس بعض چیزیں 700 اویلیبل ہوتے ہیں، اور بعض چیزیں اس طرح ہوتے ہیں کہ مہینے میں 700 نکلتے ہیں لیکن آپ کے پاس اویلیبل ہے 50-100، تو یہ چیز صحیح نہیں ہے۔ یہ چیز تب پیدا ہوتا ہے جب نقد نہ ہو۔ بھئی بزنس کے لیے نقدی بینک میں یا اپنے جیب میں یا اپنے گھر میں نقدی یہ چیز بہت ضروری ہے، کیونکہ ہنگامی صورتحال میں نقد جب ہوگا تو حالات سے آپ بآسانی نمٹ سکتے ہو اور باقاعدہ کوئی چیز اویلیبل کر سکتے ہو۔ تو نقدی کیا ہے، کاروبار کے لیے بہت ہی فائدہ مند ہے۔ تو آپ کے ساتھ میں نے 6 ٹپس شیئر کیے، اس کے علاوہ اور بھی ٹپ بہت سارے ہیں، لیکن بنیادی طور پر یہ جو 7 ٹپس جو آپ کے ساتھ میں نے شیئر کیے یہ انشاءاللہ آپ کو فائدہ دے گا۔ تو اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کرنا اور فیس بک پہ شیئر کرنا نہ بھولیے۔ کمنٹ میں اپنا رائے دیجیے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ محمد رفیق نواز، بزنس مین، پاکستان سے، والسلام۔